मैं बिनते हया होके भी हो जाती हूँ मातूम, वो इब्ने हवस होके भी रुसवा नहीं होता। समझदार लड़की वो है जो शीशा तो देखे मगर शीशे में ना उतरे। औरत कोई भी रिश्ते में मिलावट पसंद नहीं करती। वो जिससे भी प्यार करे उसकी हरकत को हमेशा नज़रों में रखती है, लड़ती है, झगड़ती है, अपने होने का एहसास दिलाती है, मगर शराकत कभी बर्दाश्त नहीं करती। औरतें अपना फैसला खुद नहीं ले सकती। औरत अपने लिए पसंद का माहौल नहीं बना सकती। औरत खुद को बेगुनाह साबित नहीं कर सकती सिवाय अल्लाह पर मुआमला छोड़ने के। जब तक औरत ना चाहे मर्द अपनी हद कभी पार नहीं कर सकता। बीवी और बेटी हर किसी को हज़रत फ़ातिमा जैसी चाहिए, लेकिन कोई भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बाप नहीं बनता और ना ही हज़रत अली जैसा शौहर। एक लड़की जब रुखसत होती है तो वो सिर्फ अपना घर नहीं छोड़ रही होती, बल्कि घर के साथ अपना बचपन, अपना नाज नखरे, अपनी अना, अपना आप भी छोड़ रही होती है। दुपट्टा लड़की की शख्सियत को चार चांद लगा देता है। जुल्फ़े चाहे कितनी ही हसीन क्यों ना हो, लेकिन जो ताज़ीम सर पर दुपट्टा करवा सकता है वो हसीन जुल्फ़े नहीं करवा सकती। औरत को अल्लाह ताला ने तीसरी आँख भी दी है, जिससे वो मर्द के उस अंदाज़ को पहचानती है जिस अंदाज से वो उसे देखता है। सब समझते रहे कि औरत माशूक है, सिर्फ शाह को मालूम था कि औरत आशिक है। इसलिए शाह लतीफ़ ने लिखा, औरत इश्क की उस्ताद है। औरत की इज़्ज़त करो, क्योंकि कुरान ने खुद औरत को अपनी पसंद नापसंद ज़ाहिर करने का पूरा हक दिया है। अल्लाह ताला ने औरत को मर्द की पेशानी से नहीं बनाया कि वो मर्द पर हुक्मरानी करे, ना उसके पाँव से पैदा किया कि वो उसकी ग़ुलामी करे, बल्कि उसकी पसली से पैदा किया कि वो इसके दिल के करीब रहे। औरत तब बर्बाद होना शुरू होती है जब उसके हुस्न की तारीफ़ गैर मर्द कर रहा हो। औरत किसी काम में माहिर हो या ना हो, लेकिन नंधा एतबार करने में बेहद माहिर होती है। पैदा करती है, परवरिश करती है, बोलना सिखाती है,
عورت، مگر افسوس تمہاری گالیوں میں اسی کا نام ہوتا ہے۔ عورت کے تقدس کی حد یہ ہے کہ فرشتوں سے بھی اس کی بناوٹ کا پردہ رکھا گیا، اور پہلی عورت اس مرد کی پسلی سے پیدا کی گئی جس کی وہ منکوحہ کہلاتی۔ یہ سچ ہے کہ عورت میں درد سہنے کی عادت ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ درد دیے جانے کی ہی مستحق ہے۔ عورت کے لیے ضروری ہے کہ وہ گناہ کرنے سے پہلے اپنے آپ پر ترس کھائے، کیونکہ گناہ کرنے والی عورت کو توبہ کے بعد صرف اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے، لوگ معاف نہیں کرتے۔ وہ جھونپڑی جہاں عورت مسکراتی ہے اس عالی شان محل سے بہتر ہے جہاں عورت روتی ہے۔ عورت ناز سے گوندھی گئی ہے اور ناز کی حقدار ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ بھی روٹتی تھی کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منائیں اور منایا جاتا تھا۔ یہ عورت کا حق اور مرد کا فرض ہے۔ محبت کے قرض ایسے ہی لٹائے جاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، مگر حقیقت یہ ہے کہ عورت کے بغیر کوئی گھر نہیں ہوتا۔ عورت کے محرم رشتے اگر اسے پیار اور عزت دیں تو وہ کبھی بھی غیر محرم کی محبت میں گمراہ نہیں ہوتی۔ عورت مرد کی غلام نہیں بلکہ سچی ہمدرد اور ساتھی ہے۔ عورت کو اللہ تعالیٰ نے مرد پر 3 درجے کی فضیلت عطا کی ہے۔ اللہ ہر چیز کا خالق ہے، لیکن اپنی مخلوق میں سے تخلیق کا وصف اس نے صرف عورت کو عطا کیا ہے۔ اللہ نے اپنی محبت کو صرف ماں کی محبت سے تشبیہ دی ہے۔ وہ خود پردے میں ہے، لیکن اپنی ساری مخلوق میں سے اس نے صرف اپنی بندیوں کو پردے میں رہنے کا حکم دیا ہے۔ پیارے ویورز، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو پر لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔